अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और प्यारी बहनों, उम्मीद है आप हज़रात खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मैं आपको कुरान पाक की एक छोटी सी आयत रब्बि हबली मिनस सालिहीन इस आयत के बारे में बतलाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, हर वालिदैन की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही होती है कि अल्लाह उनको नेक और फरमाबरदार औलाद अता करे। लेकिन आज के जमाने में जब बच्चे मोबाइल, दोस्तों और दुनियावी मशागिल में उलझ जाते हैं तो वालिदैन की ये फिक्र बढ़ जाती है कि कहीं हमारी औलाद नाफरमान ना हो जाए। अल्लाह ने कुरान मजीद में एक दुआ सिखाई जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मांगी थी। दुआ ये है, रब्बि हबली मिनस सालिहीन। जी हाँ दोस्तों, ये दुआ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त मांगी जब वो औलाद से महरूम थे। उनकी ख्वाहिश सिर्फ ये नहीं थी कि औलाद हो, बल्कि ऐसी औलाद हो जो दिन की राह में साथ देने वाली हो और नेक सीरत हो। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उन्हें हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसा फरमाबरदार बेटा अता फरमाया। जी हाँ दोस्तों, सोचिए अगर ये दुआ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हक में इतनी बड़ी करामत लेकर आई तो आज हम इस दुआ को मांगे तो अल्लाह जरूर हमें भी फरमाबरदार और नेक औलाद अता करेगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत से वालिदैन ये शिकायत करते हैं कि बच्चे बात नहीं सुनते, मोबाइल के गुलाम हैं, पढ़ाई नहीं करते, नमाज छोड़ देते हैं। असल वजह यह है कि हमने दुआओं को छोड़ दिया है। हदीस में आता है, दुआ मोमिन का हथियार है। यानी अगर हम अपनी औलाद की फिक्र करते हैं तो सिर्फ नसीहतें करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि हमें अल्लाह के हुजूर झुक कर दुआएं मांगना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, दुआ मांगने के फायदे में आपको बतला देता हूँ। अल्लाह दिलों को बदल देता है, नाफरमान बच्चे भी फरमाबरदार बन जाते हैं, घर के अंदर सुकून और बरकत आती है। औलाद ना हो, औलाद न सिर्फ दुनिया में वालिदैन की खिदमत गुजार बनती है बल्कि आखिरत में भी वालिदैन के दर्जात बुलंद करने का जरिया बनती है। ये दुआ रिस्क में बरकत का सबब बनती है क्योंकि नेक औलाद वालिदैन के लिए सदका जारिया है। जी हाँ दोस्तों, इस दुआ को किस तरीके से पढ़ना है, कौन से वक्त में पढ़ना है और किस नीयत से पढ़ना है, मैं आपको ये भी बतला देता हूँ। रोजाना फजर की नमाज के बाद 11 मरतबा इस दुआ को पढ़े, रब्बि हबली मिनस सालिहीन, रब्बि हबली मिनस सालिहीन। औलाद का नाम लिखकर अल्लाह से मांगे। ईशा के बाद औलाद के सर पर जो आपका बेटा बेटी है जो नाफरमान हो चुका है, आपकी बात को नहीं सुनता, उसके सर पर हाथ रखकर रब्बि हबली मिनस सालिहीन, छोटी सी दुआ है, इस दुआ को पढ़े। अगर कोई नाफरमान है तो उसके सीने पर हाथ रखे या सर पर हाथ रखे और आहिस्ता आहिस्ता रब्बि हबली मिनस सालिहीन, रब्बि हबली मिनस सालिहीन ये दुआ पढ़ते रहे। याद रखे, दुआ के साथ साथ वालिदैन का अपना अमल भी बहुत अहम है। अगर वालिदैन खुद नमाज छोड़ देंगे या नाफरमानी करेंगे तो औलाद कैसे नेक बनेगी। हदीस की रोशनी में है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब इंसान मर जाता है तो उसके अमल मुनक़ते हो जाते हैं मगर 3 चीजें बाकी रहती है। 1 सदका जारिया, नंबर 2 इल्म जिससे नफा उठाया जाए, नंबर 3 वो नेक औलाद जो उसके लिए दुआएं करे। यानी नेक और फरमाबरदार औलाद वालिदैन के लिए जन्नत का सरमाया है और सदका जारिया है। इसलिए दोस्तों, आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी औलाद दुनिया में भी आपके लिए राहत का जरिया बने और आखिरत में भी आपके लिए नजात का सबब बने तो आपको चाहिए कि आप रब्बि हबली मिनस सालिहीन, रब्बि हबली मिनस सालिहीन इस दुआ को हर नमाज के बाद अल्लाह से मांगे। आज ही से इस दुआ को अपनी आदत बना ले, अल्लाह से मांगते रहें क्योंकि दुआ वो कुंजी है जो तकदीर बदल देती है, तकदीर के दरवाजे को खोल देती है। अल्लाह हम सब को नेक और फरमाबरदार औलाद अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जी हाँ दोस्तों, आखिर में आपसे एक दरखास्त है कि आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी होने वाली औलाद वो नेक हो, सालेह हो, आपके लिए आपकी आंखों की ठंडक हो, तो आपको चाहिए कि आप जिस वक्त आपके घर में कोई भी लेडीज प्रेग्नेंट हो उस वक्त आपको चाहिए कि आप रब्बि हबली मिनस सालिहीन, रब्बि हबली मिनस सालिहीन इस दुआ को मांगते रहे और पानी पे दम कर कर पीते रहे, सदका देते रहे। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी होने वाली औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बनाएगा, वो आपकी फरमाबरदार होगी और अल्लाह उससे नाफरमानी को खत्म कर देगा।
اور یہ نیت کرے جب آپ کے گھر میں کسی خاتون کو، لیڈیز کو جب حمل ٹھہر جائے، وہ پریگننٹ ہو جائے، تو آپ یہ نیت کرے کہ جب ہمارا بچہ پیدا ہوگا تو ہم اس کو دین کے کاموں میں لگائیں گے، حافظ قرآن، عالم دین بنائیں گے، اور اس سے زیادہ ہم دین کی خدمت لیں گے، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نیت کی اور اللہ سے دعا مانگی، رب ہب لی من الصالحین۔ اللہ نے ان کو حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسا خوبصورت بیٹا عطا فرمایا، پھر ان کو نبوت عطا فرمائی، جنہوں نے دین کے خاطر بہت ساری قربانیاں دی۔ اس لیے آپ بھی نیت کرے جب آپ کے گھر میں کوئی خاتون حمل سے ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو نیک اولاد عطا فرمائے گا۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو لازماً سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں میں شیئر کریں تاکہ کسی نہ کسی کو فائدہ ہو۔ السلام علیکم دوستوں اور پیاری بہنوں، امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ آج میں آپ کو قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیت رب ہب لی من الصالحین اس آیت کے بارے میں بتلاؤں گا۔ جی ہاں دوستو، ہر والدین کی سب سے بڑی خواہش یہی ہوتی ہے کہ اللہ ان کو نیک اور فرمانبردار اولاد عطا کرے، لیکن آج کے زمانے میں جب بچے موبائل، دوستوں اور دنیاوی مشاغل میں الجھ جاتے ہیں تو والدین کی یہ فکر بڑھ جاتی ہے کہ کہیں ہماری اولاد نافرمان نہ ہو جائے۔ اللہ نے قرآن مجید میں ایک دعا سکھائی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی۔ دعا یہ ہے رب ہب لی من الصالحین۔ جی ہاں دوستو، یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت مانگی جب وہ اولاد سے محروم تھے۔ ان کی خواہش صرف یہ نہیں تھی کہ اولاد ہو، بلکہ ایسی اولاد ہو جو دین کی راہ میں ساتھ دینے والی ہو اور نیک سیرت ہو۔ اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسا فرمانبردار بیٹا عطا فرمایا۔ جی ہاں دوستو، سوچئے اگر یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حق میں اتنی بڑی کرامت لے کر آئی تو آج ہم اس دعا کو مانگے تو اللہ ضرور ہمیں بھی فرمانبردار اور نیک اولاد عطا کرے گا۔ جی ہاں دوستو، بہت سے والدین یہ شکایت کرتے ہیں کہ بچے بات نہیں سنتے، موبائل کے غلام ہیں، پڑھائی نہیں کرتے، نماز چھوڑ دیتے ہیں۔ اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے دعاؤں کو چھوڑ دیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے دعا مومن کا ہتھیار ہے، یعنی اگر ہم اپنی اولاد کی فکر کرتے ہیں تو صرف نصیحتیں کرنے سے کام نہیں چلے گا، بلکہ ہمیں اللہ کے حضور جھک کر دعائیں مانگنا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، دعا مانگنے کے فائدے میں آپ کو بتلا دیتا ہوں۔ اللہ دلوں کو بدل دیتا ہے، نافرمان بچے بھی فرمانبردار بن جاتے ہیں، گھر کے اندر سکون اور برکت آتی ہے۔ اولاد نہ ہو، اولاد نہ صرف دنیا میں والدین کی خدمت گزار بنتی ہے بلکہ آخرت میں بھی والدین کے درجات بلند کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ یہ دعا رزق میں برکت کا سبب بنتی ہے کیونکہ نیک اولاد والدین کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ جی ہاں دوستو، اس دعا کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، کون سے وقت میں پڑھنا ہے اور کس نیت سے پڑھنا ہے، میں آپ کو یہ بھی بتلا دیتا ہوں۔ روزانہ فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ اس دعا کو پڑھے، رب ہب لی من الصالحین، رب ہب لی من الصالحین۔ اولاد کا نام لکھ کر اللہ سے مانگے۔ عشاء کے بعد اولاد کے سر پر جو آپ کا بیٹا بیٹی ہے جو نافرمان ہو چکا ہے، آپ کی بات کو نہیں سنتا، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر رب ہب لی من الصالحین، چھوٹی سی دعا ہے، اس دعا کو پڑھے۔ اگر کوئی نافرمان ہے تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھے یا سر پر ہاتھ رکھے اور آہستہ آہستہ رب ہب لی من الصالحین، رب ہب لی من الصالحین یہ دعا پڑھتے رہے۔ یاد رکھے دعا کے ساتھ ساتھ والدین کا اپنا عمل بھی بہت اہم ہے۔ اگر والدین خود نماز چھوڑ دیں گے یا نافرمانی کریں گے تو اولاد کیسے نیک بنیں گی؟ حدیث کی روشنی میں ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل منقطع ہو جاتے ہیں مگر 3 چیزیں باقی رہتی ہے۔ 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 علم جس سے نفع اٹھایا جائے، نمبر 3 وہ نیک اولاد جو اس کے لیے دعائیں کرے۔ یعنی نیک اور فرمانبردار اولاد والدین کے لیے جنت کا سرمایہ ہے اور صدقہ جاریہ ہے۔ اس لیے دوستو، آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد دنیا میں بھی آپ کے لیے راحت کا ذریعہ بنے اور آخرت میں بھی آپ کے لیے نجات کا سبب بنے تو آپ کو چاہیے کہ آپ رب ہب لی من الصالحین، رب ہب لی من الصالحین اس دعا کو ہر نماز کے بعد اللہ سے مانگے۔ آج ہی سے اس دعا کو اپنی عادت بنا لے، اللہ سے مانگتے رہیں کیونکہ دعا
वो कुंजी है जो तकदीर बदल देती है, तकदीर के दरवाजे को खोल देती है। अल्लाह हम सब को नेक और फरमाबरदार औलाद अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जी हाँ दोस्तों, आखिर में आपसे एक दरखास्त है कि आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी होने वाली औलाद वो नेक हो, सालेह हो, आपके लिए आपकी आंखों की ठंडक हो, तो आपको चाहिए कि आप जिस वक्त आपके घर में कोई भी लेडीज प्रेग्नेंट हो, उस वक्त आपको चाहिए कि आप रब्बि हबली मिनस सालिहीन, रब्बि हबली मिनस सालिहीन इस दुआ को मांगते रहे और पानी पे दम कर कर पीते रहे, सदका देते रहे। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी होने वाली औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बनाएगा, वो आपकी फरमाबरदार होगी और अल्लाह उससे नाफरमानी को खत्म कर देगा। और ये नियत करे, जब आपके घर में किसी खातून को, लेडीज को जब हमल ठहर जाए, वो प्रेग्नेंट हो जाए, तो आप ये नियत करें कि जब हमारा बच्चा पैदा होगा तो हम इसको दीन के कामों में लगाएंगे, हाफिज कुरान, आलिम दीन बनाएंगे और इससे ज्यादा हम दीन की खिदमत लेंगे, जैसे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नियत की और अल्लाह से दुआ मांगी, रब्बि हबली मिनस सालिहीन। अल्लाह ने उनको हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसा खूबसूरत बेटा अता फरमाया, फिर उनको नबूवत अता फरमाई, जिन्होंने दीन के खातिर बहुत सारी कुर्बानियां दी। इसलिए आप भी नियत करें, जब आपके घर में कोई खातून हमल से हो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाअल्लाह आपको नेक औलाद अता फरमाएगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे YouTube चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों में शेयर करें ताकि किसी न किसी को फायदा हो।